बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जो हमारा मौजू है वो वलादत नबी आखिर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो हस्ती जिसके लिए इस कायनात को वजूद बख्शा गया, वो हस्ती जिसकी वजह से हम और आप हैं, वो हस्ती जो महबूब खुदा थी, वो हस्ती जो तमाम अम्बिया की सरदार थी, वह हस्ती जो अफसल अलबशर खैर अलबशर थी। आज हम उनकी वलादत व शहादत का जिक्र करेंगे। सीरत की किताबों को देखा जाए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत की तारीख़ के बारे में मुख्तलिफ़ अक़वाल मशहूर हैं। 9 और 12 के अक़वाल बहुत ज़्यादा मशहूर हैं, लेकिन जो अहले सीरत ने और जो सही तरीन रवायात से जो आपकी वलादत की तारीख़ जिस पे लोगों ने ज़्यादा यकीन किया और जिसको जमहूर अहले इल्म मानते हैं, वो तारीख़ आपकी 9 रबीउल अव्वल है और 571 ईस्वी को आपकी पैदाइश हुई। मक्का के अंदर आपकी पैदाइश हुई। हज़रत अब्दुल्ला आपके वालिद आपकी ज़िंदगी आपके पैदा होने से पहले इस दुनिया फ़ानी से कोच कर चुके थे। आपकी वालदा मोहतरमा हज़रत आमना अलैहिस्सलाम आपकी वालदा मोहतरमा थी। जब आपकी पैदाइश हुई तो आप पैदा होने से पहले ही यतीम हो चुके थे। आपके सर के ऊपर से बाप का साया उठ चुका था, जिसके लिए इस कायनात को वजूद बख्शा जा रहा है, जो इस कायनात का सरदार है। रब ने क्या इंतज़ाम किया कि उसके वालिद का साया उसके सर से उठा लिया, और जब जो ही आगे बढ़े, आप पैदाइश के बाद आपको तो दूध पिलाया गया, तो आपकी पहली रज़ाई माँ जो हज़रत सोबिया जो अबू लहब की लोंडी थी वो थी। उसके बाद अरब के अंदर ये एक दस्तूर था कि वो अपने बच्चों को दूध पिलाने के लिए शहरी ज़िंदगी से देहाती ज़िंदगी की तरफ मुंतकिल कर लिया करते थे। फिर देहाती ज़िंदगी में एक और भी चीज़ थी कि अहले देहात की ज़बान, जो इर्द गिर्द के लोग थे, उनकी ज़बान शहर के लोगों के मुकाबले में ज़्यादा फसीह व बलीग थी। तो अरबों के बड़े बड़े सरदार अपने बच्चों को दूध पिलाने के लिए देहातों में भेज दिया करते थे, और देहात की औरतें, मुख्तलिफ़ कबीलों की औरतें मक्का में तशरीफ़ लाती, कुरैश के बड़े बड़े सरदारों के बच्चों को ले जाती, उनको दूध पिलाती। तो इस दफ़ा भी यही हुआ कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई तो मुख्तलिफ़ कबाइल की औरतें तशरीफ़ लाईं कि आप मुख्तलिफ़ औरतें तशरीफ़ लाईं कि आप और मक्का से बच्चों को चुनने के लिए। अब आपके पास जो भी औरत आती, जब पता चलता कि आपके बाप इस दुनिया फ़ानी से कोच कर चुके हैं, आप यतीम हैं, तो आपको छोड़ देती, आपको न ले जाती। तो ये शहादत अल्लाह ने हज़रत हलीमा सादिया की किस्मत में ही लिखी थी कि हलीमा सादिया जिनके घर में ख़ुद फाके थे, जो एक मुर्दा किस्म के और बिल्कुल कमज़ोर किस्म के गद्दे पे सवार होकर आई थी, जो चलते हुए काफ़िलों में सबसे पीछे था। आपका काफ़िला आपसे आगे निकल चुका था। आप आखिर में पहुंची, आपको पता चला कि मक्का के तमाम सरदारों के बेटों को तो लोग लेके गए, एक ही बच्चा बचा है जिसको कोई नहीं ले गया। उन्होंने कहा मैं खाली हाथ ना जाऊं, तो उन्होंने कहा कि मैं इसी बच्चे को ले जाती हूँ। अब वही हलीमा सादिया जब वो अपने कबीले से, जो बनु साहद के कबीला था, वहाँ से तशरीफ़ लाई थी, आपका आपके गधा सबसे ज़्यादा सुस्त था, आपकी ऊँटनी के थनों में दूध नहीं था, आप सबसे आखिर में पहुंची, आपके घर में फाकों की नौबत थी। लेकिन जब वही हलीमा सादिया इस कायनात के दुल्हा नबी आखिर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा को लेके जाती हैं, तो आपकी गधी सबसे आगे भाग रही है। आप हैरान हो जाती हैं। मुकाफले वाली औरतें पूछती हैं कि ये क्या हो रहा है। आपकी ऊँटनी के थन दूध से भर जाते हैं। उस वक्त आप कहती हैं कि मेरे अंदर कोई कमाल नहीं है, बस मेरे बेटे की वजह से ही है, जो मैंने बेटा लिया है
اب یہی حلیمہ سعدیہ تھیں، جب آپ کو لے کے آتی ہیں اپنے گھر میں لے آتی ہیں، فاقوں کی نوبت ہے، بکریاں کمزور ہو چکی ہیں، قید سالی ہے، لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس گھر پہ اترتے ہیں تو آپ کی بکریاں جب چارہ کھانے کے لیے جاتی ہیں وہ سیراب ہو کے آتی ہیں، باقی لوگوں کی بکریاں اسی طرح بھوکی رہتی ہے، آپ کے گھر میں دودھ کی فراوانی ہو جاتی ہے، آپ کی بکریاں موٹی تازی ہو جاتی ہیں، آپ کے گھر میں غلے کی فراوانی ہو جاتی ہے۔ کیا عجیب عجیب واقعات آپ کے ساتھ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اور آپ کو یقین آ جاتا ہے کہ یہ بیٹا جو میں نے لایا یہ سارا کچھ اس کی برکت کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ پھر جب 2 سال کا عرصہ آپ حلیمہ سعدیہ کے ساتھ رہتے ہیں اور وہ بار بار مشاہدہ کرتی ہیں، بار بار ان کو یہ مشاہدہ ہوتا ہے کہ محمد اس کے اندر تو کچھ برکت ہے۔ 2 سال دودھ پلانے کے بعد جب وہ واپس لاتی ہیں، مکہ میں آتی ہیں، حضرت آمنہ کے پاس کہتی ہیں، حضرت آمنہ سے عرض کرتی ہیں کہ آپ کے بیٹے کو میں نے دودھ تو پلا دیا، لیکن یہاں پہ وبا کا خطرہ ہے، تو آپ اپنے بیٹے کو میرے ساتھ بھیج دیں، میں کچھ عرصہ اور اس کو رکھتی ہوں، وہاں پہ وہ تر و تازہ ہوا میں رہے گا، اس کی صحت بھی ٹھیک رہے گی۔ حضرت آمنہ مان جاتی ہیں، پھر لے کے آ جاتی ہیں حلیمہ سعدیہ، پھر 2 سال تک پھر اپنے ساتھ رکھتی ہیں، پھر اپنے ساتھ برکت کے طور پہ رکھتی ہیں۔ پھر حلیمہ سعدیہ وہ مشاہدے کرتی ہیں، وہ برکت کے نظارے کرتی ہیں کہ ان کے گھر میں غلے کی فراوانی۔ کہیں دفعہ انہوں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بکریاں چرانے کے لیے جا رہے ہیں، تو بادل کا ٹکڑا آتا ہے گرمی کی حالت میں، آپ کا سایہ کر دیتا ہے۔ کہیں دفعہ دیکھتے ہیں کہ آپ کی بکریاں اس کے بعد زیادہ تابع اور فرما بردار ہو جاتی ہیں۔ کہیں دفعہ دیکھتی ہیں کہ آپ کے گھر، باقی لوگوں کے گھر میں فاقے پڑے ہوئے ہیں اور آپ کے گھر میں رزق کی فراوانی ہے۔ تو 4 سال تک قبیلہ بنو سعد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حلیمہ سعدیہ کے ساتھ رہے۔ پھر ایک عجیب و غریب واقعہ ہوتا ہے، کیونکہ اللہ نے آپ کو نبوت کے لیے اور آخری نبی ہونے کے لیے منتخب کر لیا تھا۔ واقعہ یہ ہوتا ہے کہ ایک دفعہ کنویں کے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھیل رہے تھے، بچے بھی ساتھ ہیں، تو حضرت جبریل امین تشریف لاتے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دل شک صدر کرتے ہیں، سینے کو چیر دیتے ہیں اور دل کو باہر نکالتے ہیں اور اس کو دھوتے ہیں پانی، کنویں کے پانی سے۔ اب بچے یہ نظارہ کر رہے ہوتے ہیں، یہ چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ بچوں نے یہ مشاہدہ کیا، وہ دوڑتے ہوئے بھاگے اور حلیمہ سعدیہ کو جا کے کہا کہ حلیمہ، محمد کو قتل کر دیا گیا۔ حلیمہ دوڑتی ہوئی پہنچتی ہیں، دیکھتی ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو اسی حالت میں ہیں، لیکن آپ کو اس کے بعد ڈر محسوس ہونے لگتا ہے، تو ڈر ایسا ہوتا ہے کہ آپ کہتی ہیں کہیں کہ محمد ضائع نہ ہو جائے۔ آپ اسی وقت وہاں سے لے کے آتی ہیں، حضرت آمنہ کے حوالے کرتی ہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور کہتی ہیں کہ آپ اپنے بچے کو اپنے پاس ہی رکھیں۔ اس کے بعد حضرت آمنہ آپ کی پرورش شروع کر دیتی ہیں، یہ 4 یا 5 سال آپ کی عمر ہوتی ہے، اور 6 سال تک حضرت آمنہ آپ کی پرورش کرتی ہیں، اور اس کے بعد ان کے انتقال کا واقعہ ہوتا ہے جس کو انشاءاللہ ہم آگے بیان کریں گے۔ تو اسی پہ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں۔ وما علینا الا البلاغ، کہتے ہیں